अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान सईद बट और आप देख रहे हैं कोटली की आवाज़। तो चलते हैं दिन भर की कोटली की अहम खबरों की जानिब। ततापानी के इलाके ताई में ज़मीन के तनाज़े पर झगड़ा। ये ज़मीन किसकी है और क्या मामला है? हमारे साथ मुकदमे के मुद्दई फैसल साहब मौजूद हैं। जी फैसल साहब, ये क्या मामला है? मुकम्मल तफसीलात से आगाह करें। जी सईद बट साहब, सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें कोटली की आवाज़ में अपनी आवाज़ बुलंद करने का मौका दिया। बट साहब, सबसे पहले जिस शख्स के बारे में मैं बात करने जा रहा हूँ, उस शख्स के बारे में कुछ अहम मालूमात अवाम और अदारों के सामने लाना बहुत ज़रूरी है। इस शख्स का नाम मुजम्मिल है और ये ख़ुद को सैयद कहलाता है, लेकिन दर हकीकत ये सादात से नहीं है। इस वक्त ये ततापानी के इलाका ताही में रिहाइश पजीर है, जो पुलिस चौकी सेहड़ा के अंदर आता है। एक मालूमात के मुताबिक ये शख्स पहले पाकिस्तान सियालकोट के किसी इलाका में रिहाइश पजीर था और वहाँ पर इसके बड़े भाई ने बहुत से कत्ल किए और ये उन कत्ल केसों में बाकायदा मुलव्विस था। बाद अज़ां इसका भाई अभी भी जेल में कैद है और ये फ़रार होकर यहाँ आ गया। अब यहाँ आकर इस शख्स ने अपने वही काम शुरू कर दिए। इसने सबसे पहले चरस के डीलरों से राब्ते कायम किए। उनके ज़रिए उसने गाँव के नौजवानों को चरस ड्रग्स के नशे पर लगाया और फिर उन चरसियों को साथ रख कर गाँव में बदमाशी शुरू कर दी। यहाँ पर भी इस पर बहुत से झगड़ों और ड्रग्स के केसेस हैं। FIR काटी जाती है और ये शख्स हवालात के अंदर जाकर दूसरे दिन फिर से बाहर आ जाता है, क्योंकि जो लोग इसको हवालात से रिहा करवाते हैं वो दरअसल यकीनन ड्रग्स के स्मगलर हैं, जो इस शख्स को अपने कारोबार के लिए इस्तेमाल करते हैं। अब इस शख्स ने लोगों की ज़मीनों पर कब्ज़ा करना शुरू कर दिया। इस शख्स को अथॉरिटीज़ ने दरिया के किनारे का रेत भी बेचने का परमिट जारी कर दिया, जिस वजह से इसने रास्ते में आने वाली तमाम ज़मीनों पर कब्ज़ा करने का दावा कर दिया और शरीफ लोगों को तंग करना शुरू कर दिया। अब आता हूँ असल वाक़या की तरफ। हाल ही में इस शख्स ने वहाँ के रिहायशी रिटायर्ड सूबेदार हाकमदीन साहब की ज़मीन के बारे में इंकशाफ किया कि वो ज़मीन सूबेदार साहब की मलकियत नहीं है, वो ज़मीन इस शख्स की मलकियत है और उसने उनको कत्ल की धमकियां और उनको ये कहा कि आप अगर इस ज़मीन की तरफ आए तो आपको कत्ल किया जाएगा, और उन पर हमला करने की धमकियां दी और बार बार उनको फसल काश्त करने से रोका। हालांकि पूरे कागजात में ज़मीन सूबेदार साहब के नाम है, जो ऑन रिकॉर्ड मौजूद है। 1 दिसंबर को जब मालिकान दोबारा फसल की काश्त के लिए वहाँ गए, ये शख्स अपने गुंडों के साथ मिलकर उन पर हमला आवर हुआ और कत्ल करने की कोशिश की और उसने उनकी ज़मीन में उनको फसल काश्त करने नहीं दी। इस मामले पर मालिकान ने चौकी सेहड़ा जाकर उसके ख़िलाफ़ FIR दर्ज करवाई। उन्होंने कार्रवाई करके मुजम्मिल शाह समेत 2 मुल्ज़मान को गिरफ़्तार कर लिया और बाकी उसके साथी मफरूर हैं। अब सवाल ये है कि क्या पुलिस इस शख्स को सज़ा दे पाएगी या फिर कोई सपोर्टर उसकी ज़मानत करवा कर माशरे में उसको खुलेआम लोगों को तंग करने के लिए छोड़ देगा? क्या पुलिस या अदारे इतने कमज़ोर हैं कि एक शख्स कत्ल केसों में मुलव्विस हो और फिर यहाँ आकर उस पर बहुत से केसेस का रिकॉर्ड होने के बावजूद वो खुलेआम लोगों में घूम रहा हो और लोगों को तंग करने से बाज ना आए और बार बार अवाम नास पर कातलाना हमले करे? मेरी IG कश्मीर और तमाम कानूनी अदारों के सरबराहान से दरख्वास्त है कि ऐसे अनासर के ख़ात्मे के लिए सख्ती से नोटिस लिया जाए और ऐसे लोग मुआशरे में बदअमनी और गंदगी फैलाते हैं जो हमेशा सलाखों के पीछे रहने चाहिए। ख़ास तौर पर उन लोगों के बारे में इन्वेस्टिगेट किया जाए जो ऐसे लोगों को सपोर्ट करते हैं, क्योंकि यकीनन वही लोग मुजम्मिल शाह जैसे लोगों को मोहरा बनाकर जराइम करवा रहे होते हैं, वगरना मुजम्मिल शाह जैसे लोग लोगों की ज़मीनों पर कब्ज़े करने की हिम्मत नहीं रखते। तहरीक इंसाफ आज़ाद कश्मीर के डिप्टी सेक्रेटरी जनरल काजी मोहम्मद इसराइल का दौरा कोटली। रियां शरीफ बाजी मियाँ कासम साहब की कब्र पर हाज़री और फातिहा ख़्वानी।
راج محل کی پہچان، نثار ملک صاحب کے گھر پر ٹی پارٹی، آمدہ الیکشن کی پالیسیز پر گفتگو۔ اسی دوران ہمارے سینئر صحافی جاوید اقبال جے صاحب کو قاضی صاحب نے مختصراً انٹرویو بھی دیا۔ کوٹلی کی آواز سے براہ راست دیکھ رہے ہیں۔ آج ہمارا کوٹلی ریاں کا ٹور ہے۔ یہاں ہمارے ساتھ مرکزی رہنما ہیں آزاد کشمیر تحریک انصاف کے ڈپٹی جنرل سیکرٹری جناب قاضی اسرائیل صاحب۔ کہتے ہیں قاضی صاحب آپ کو کوٹلی میں، اور کیونکہ آپ تھوڑا رش میں ہیں، آج کے ٹور کے بارے میں کچھ اپنا ایجنڈا واضح کریں گے ہمارے ساتھ؟ بہت شکریہ جی، آپ کا تمام دوستوں کا بہت شکریہ جو ہمارے پی ٹی آئی کے دوست ہیں، آپ میڈیا والے دوستوں کا شکریہ۔ تو سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ میں ادھر حاضر ہوں آج ایک بڑی امپورٹنٹ اور بہت اہم شخصیت، بلکہ دو شخصیات ہماری، ایک تو میاں قاسم صاحب جو ہے وہ ان کا انتقال ہو گیا، وہ ہمارے ساتھ ان کا بڑا گہرا تعلق تھا، روحانی شخصیت بھی تھے، بہت بڑی مشہور گدی نشین بھی تھے، لیکن ہمارے رشتہ داری تعلق بھی ان سے ہے۔ تو دوسرے جو ہے وہ مطلوب انقلابی صاحب جو ہے وہ ایک بڑی سیاسی شخصیت بھی تھی اور بڑے قداور شخصیت جو ہے وہ ان کا سمجھ لیں حادثے میں انتقال ہو گیا، تو اس لیے میں آج ادھر حاضر ہوا ہوں، تو دوست بھی ہیں ساتھ، تو ان کے ہم یہاں سے آپ نے کھرٹا جانا ہے یا دھنا جانا ہے یا آپ ہو کے آئے مطلوب انقلابی کے گھر؟ مطلوب انقلابی صاحب کے پاس تو ہم جائیں گے بعد میں، ابھی تو ہم قاسم صاحب کے پاس جائیں گے۔ اس وقت آپ اسلام آباد سے آ رہے ہیں اور واپسی بھی آپ کی اسلام آباد کی ہے یا ڈپٹی اسپیکر یا اسپیکر غلام صادق صاحب کی وفات بھی ہوگی؟ رات تو ابھی میں واپس اسلام آباد جانا ہے، تو پھر انشاءاللہ۔ آخری کوشچن تھوڑا لائٹس آیا، سو آئی ووڈ لائک ٹو برنگ اسمائل آن یور فیس۔ آپ ہمارے مہمان بھی ہیں اور پوچھنا یہ ہے کہ ویری کنگریچولیشن کہ آپ کو گلگت میں سکسیس ملی ہے، تو ناؤ پی ٹی آئی از گوئنگ ٹو رول آن گلگت۔ آزاد کشمیر میں مظفر آباد تک تو خان صاحب آتے ہیں، لیکن کیا قصور ہے کوٹلی والوں کا، فوج کا، بیمبرگ اور بیرپور والوں کا؟ نہیں، خان صاحب کوٹلی بھی آ چکے ہیں اور میرپور بھی کافی دفعہ آ چکے ہیں، اور یہاں پہ میں اس جلسے میں بھی موجود تھا جہاں خان صاحب تشریف لائے تھے، بٹ چونکہ عام طور پر ابھی خان صاحب تو وزیر اعظم پاکستان نہیں، ایز اے پرائم منسٹر بننے کے بعد ان کا کشمیر کا میرا خیال صرف نیلم کا انہوں نے دورہ کیا یا مظفر آباد کیپٹل تک آئے؟ جی بالکل، وہ چونکہ مختلف جتنے بھی اس دوران پروگرامات ہوئے وہ آفیشلی پروگرامات میں صرف آئے، کسی سیاسی پروگرام میں خان صاحب جموں کشمیر لبریشن فرنٹ ضلع کوٹلی کے جنرل سیکرٹری اور انسانی حقوق کے رہنما ڈاکٹر لیاقت حسین نقشبندی پر قاتلانہ حملہ۔ تفصیلات کے مطابق 27 نومبر بروز جمعہ ڈاکٹر لیاقت حسین نقشبندی جمعے کی نماز کی ادائیگی کے لیے اپنے گاؤں کے کلینک سے مسجد کو روانہ ہوئے تو راستے میں گھات لگائے بیٹھے ملزمان نے اچانک حملہ کر دیا۔ پہلے زد و کوب کیا، پھر اغوا کر کے نامعلوم مقام کی طرف لے گئے، جہاں پر انہوں نے ڈاکٹر صاحب پر بے ایمانہ تشدد کیا۔ اس کیس کی مکمل رپورٹ کوٹلی کی آواز پر جلد نشر کی جائے گی۔ یہ تھی کوٹلی کی دن بھر کی اہم خبریں۔ مزید خبروں کے لیے ہمارے ساتھ رہیں۔ اگر آپ بھی اپنے ایریا کی کچھ خبر ہمارے پیج پر چلانا چاہتے ہیں تو نیچے ہمارا واٹس ایپ نمبر آ رہا ہے، آپ ہم سے اس نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ سعید بٹ کو دیجیے